बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। कुरान मजीद में नज़र करने वाले जानते हैं कि कुरान मजीद कोई किस्सा कहानी या तारीख़ की किताब नहीं जिसका मकसद किसी वाक़ये को अव्वल से आखिर तक बयान करना हो, लेकिन वाक़यात माज़िया और गुज़िश्ता अक़वाम की सरगुज़िश्त अपने दामन में बहुत सी इबरतें और नसीहतें रखती है। वही तारीख़ की असल रूह है और इनमें बहुत से हालात व वाक़यात ऐसे भी होते हैं जिन पर मुख्तलिफ अहकाम शरिया की बुनियाद होती है। उन्हीं फ़वाइद के पेश नज़र कुरान मजीद का असलूब हर जगह ये है कि मौका ब मौका कोई वाक़या बयान करता है और अक्सर पूरा वाक़या भी एक जगह बयान नहीं करता, और बल्कि इसके जितने हिस्से इस जगह कोई मकसद मुतालिक होता है इसका वही टुकड़ा यही बयान कर दिया जाता है। हज़रत आदम अलैहिस्सलाम के दो बेटों का ये किस्सा भी इसी असलूब हकीम पर नकल किया जा रहा है। इसमें मौजूदा और आइंदा नस्लों के लिए बहुत सी इबरतें और मवाइज़ है और इसके ज़मन में बहुत से अहकाम शरिया की तरफ इशारा किया गया है। आइए वाक़ये की तरफ। कुरान में है कि ए मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आप इन अहले किताब को हज़रत आदम अलैहिस्सलाम के दो बेटों का यानी हाबिल और काबिल का किस्सा सही तौर पर पढ़कर सुनाइए ताकि इनको इंतिसाब बसालिहीन का घमंड जाता रहे जिनका नहन इब्ना अल्लाह में इजहार हो रहा है। और वो किस्सा उस वक़्त हुआ था जबकि दोनों ने अल्लाह ताला के नाम की एक नियाज पेश की और उनमें से एक की यानी हाबिल की तो मकबूल हो गई और दूसरे की यानी काबिल की मकबूल न हुई, क्योंकि जिस मामले के फैसले के लिए ये नियाज चढ़ाई गई थी उसमें हाबिल हक पर था, इसलिए इसकी नियाज कबूल हो गई, और काबिल हक पर न था, उसकी कबूल न हुई, वरना फिर फैसला न होता बल्कि और हलत और इश्तिबाह हो जाता। जब वो दूसरे यानी काबिल ने इसमें भी हारा तो जलाकर कहने लगा कि मैं तुझको ज़रूर कत्ल करूँगा। इस एक ने यानी हाबिल ने जवाब दिया कि तेरा हारना तो तेरी ही नाहक परस्ती की वजह से है, मेरी क्या ख़ता, क्योंकि खुदा ताला मुत्तकियों ही का अमल कबूल करता है। मैंने तो तकवा इख्तियार किया और खुदा के हुक्म पर रहा, खुदा ताला ने मेरी नियाज कबूल की। तूने तकवा छोड़ दिया और खुदा के हुक्म से मुंह मोड़ लिया, तेरी नियाज कबूल नहीं की, सो इसमें तेरी खता है या मेरी, इंसाफ कर। लेकिन अगर फिर भी तेरा यही इरादा है तो तू जान मैंने तो पुख्ता कसद कर लिया है। अगर तू मुझ पर मेरे कत्ल करने के लिए दस्त दराजी करेगा तब भी मैं तुझ पर तेरे कत्ल करने के लिए हरगिज़ दस्त दराजी करने वाला नहीं, क्योंकि मैं तो खुदाए परवरदिगार आलम से डरता हूँ कि बावजूद यका तेरे जो जवाज़ कत्ल का बज़ाहिर एक सबब मौजूद है, यानी ये कि तू मुझको कत्ल करना चाहता है, मगर उस वजह से कि ये जवाज़ अब तक किसी नस जज़ाई से मुझको महक़क़ नहीं हुआ, इसीलिए इसके इर्तिकाब को इख्तियार के ख़िलाफ़ समझता हूँ और इस शुबे की वजह से खुदा से डरता हूँ। और ये हिम्मत तुझी को है कि बावजूद कि मेरे जवाज़ कत्ल का कोई अमर मक्तज़ा नहीं बल्कि माना मौजूद है, लेकिन फिर भी खुदा से नहीं डरता। मैं यूँ चाहता हूँ कि मुझसे कोई गुनाह का काम न हो, तू मुझ पर कितना ही जुल्म क्यों ना करे जिससे कि तू मेरे गुनाह और अपने गुनाह सब अपने सर रख ले, फिर तो दो ज़ख़ियों में शामिल हो जाए और यही सज़ा होती है जुल्म करने वालों की। सो यूँ तो पहले से ही कत्ल का इरादा कर चुका था, ये जो सुना कि मदाफ़त भी न करेगा, चाहिए तो था कि गुदाख्ता हो जाता, मगर बेफ़िक्र होकर और भी उसके जीने इसको अपने भाई के कत्ल पर आमादा कर दिया, फिर आखिर इसको कत्ल ही कर डाला, जिससे कमबख्त बड़े नुकसान उठाने वालों में शामिल हो गया। दुनिया में तो ये नुकसान के अपना कुव्वत बाज और राहत रूह गुम कर बैठा और आखिरत में ये नुकसान की सख्त अजाब में मुब्तला होगा। अब जब कत्ल से फारिग हुआ तो अब हैरान है कि लाश को क्या करूं जिससे ये राज पोशीदा रहे। कुछ समझ में न आया तो फिर आखिर अल्लाह ताला ने एक कौवा वहाँ भेजा कि वो छून
پونچھ اور پنجوں سے زمین کو کھودتا رہا اور کھود کر ایک دوسرے کوے کو وہ مرا ہوا تھا اس گڑھے میں ڈھکیل کر اس مٹی پر ڈالتا تھا تاکہ وہ کوا اس قابل کو تعلیم کر دے کہ اپنے بھائی حابل کی لاش کو کس طرح سے چھپا دے۔ قابل یہ واقعہ دیکھ کر اپنے جی میں بڑا ذلیل ہوا کہ مجھ کو کوے کے برابر بھی فہم نہیں، اور رعایت حسرت سے کہنے لگا کہ افسوس میری حالت پر، کیا میں اس سے بھی کیا گزرا کہ اس کوے ہی کے برابر ہوتا اور اپنے بھائی کی لاش کو چھپا دیتا۔ سو اس بدحالی پر بڑا شرمندہ ہوا، گویا اس نے تمام آدمیوں کو بچا لیا۔ غیر واجب کی قید اس لیے لگائی کہ جس شخص کا قتل شرعاً واجب، اس کی امداد یا سفارش حرام ہے، اور اس مضمون احیاء کے لکھنے سے بھی تشدید قتل کی ظاہر ہو گئی کہ جب احیاء ایسا محمود ہے تو ضرور قتل مذموم ہوگا۔ اس لیے اس کا ترتب و تسبب بھی بواسطہ عطف کے من اجل ذلک پر صحیح ہو گیا، اور بنی اسرائیل کے بعد سے اس مضمون کے لکھ دینے کے بعد ہمارے بہت سے پیغمبر بھی دلائل واضح نبوت کے لے کر آئیں اور وقتاً فوقتاً اس مضمون کی تاکید کرتے رہیں، مگر پھر اس تاکید اور اہتمام کے بعد بھی بہتر ہے ان میں سے دنیا میں زیادتی کرنے والے ہی رہے اور ان پر کچھ اثر نہ ہوا، حتیٰ کہ بعض نے خود انبیاء کو ہی قتل کر دیا۔ حابل اور قابل کا فیصلہ۔ قرآن مجید نے یہ بیان فرمایا کہ ان دونوں نے اللہ تعالیٰ کے لیے اپنی اپنی قربانی پیش کی، مگر ایک کی قربانی قبول ہو گئی اور دوسرے کی قبول نہ ہوئی۔ اس قربانی کے پیش کرنے کا واقعہ جو صحیح اور قوی سندوں کے ساتھ منقول ہے، اور ابن کثیر نے اس کو علماء سلف و حلف کا متفقہ قول قرار دیا ہے، یہ ہے کہ جب حضرت آدم اور حوا علیہ السلام دنیا میں آئے اور توالد و تناسل کا سلسلہ شروع ہوا تو ہر ایک حمل سے ان کے دو بچے توام پیدا ہوئے، ایک لڑکا اور دوسری لڑکی۔ اس وقت جب کہ آدم علیہ السلام کی اولاد میں بجزیہ بہن بھائی کے کوئی اور نہ تھا اور بھائی بہن کا آپس میں نکاح نہیں ہو سکتا، تو اللہ جل شانہ نے اس وقت کی ضرورت کے لحاظ سے شریعت آدم علیہ السلام میں یہ خصوصی حکم جاری فرما دیا تھا کہ ایک حمل سے جو لڑکا اور لڑکی پیدا ہوا ہے تو آپس میں حقیقی بہن بھائی سمجھے جائیں اور ان کے درمیان نکاح حرام قرار پائیں، لیکن دوسرے حمل سے پیدا ہونے والے لڑکے کے لیے پہلے حمل سے پیدا ہونے والی لڑکی کی حقیقی بہن کے حکم میں نہیں ہوگی، بلکہ ان کے درمیان رشتہ ازدواج و مناکحت جائز ہوگا۔ لیکن ہوا یہ کہ پہلے لڑکے قابل کے ساتھ جو لڑکی پیدا ہوئی وہ حسین و جمیل تھی، اور دوسرے لڑکے حابل کے ساتھ پیدا ہونے والی لڑکی بدشکل۔ جب نکاح کا وقت آیا تو حسب ضابطہ حابل کے ساتھ پیدا ہونے والی بدشکل لڑکی قابل کے حصے میں آئی۔ اس پر قابل ناراض ہو کر حابل کا دشمن ہو گیا اور اسی پر اصرار کرنے لگا کہ میرے ساتھ جو لڑکی پیدا ہوئی ہے وہی میرے نکاح میں دی جائے۔ حضرت آدم علیہ السلام نے شرعی قاعدے کے معاقب اس کو قبول نہ فرمایا اور حابل و قابل کے درمیان رفع اختلاف کے لیے یہ صورت تجویز فرمائی کہ تم دونوں اپنی اپنی قربانی اللہ کے لیے پیش کرو، جس کی قربانی قبول ہو جائے گی یہ لڑکی اس کو دی جائے گی، کیونکہ حضرت آدم علیہ السلام کو یقین تھا کہ قربانی اس کی قبول ہوگی جس کا حق ہے، یعنی حابل کی۔ اس زمانے میں قربانی قبول ہونے کی ایک واضح اور کھلی ہوئی علامت یہ تھی کہ آسمان سے ایک آگ آتی اور قربانی کو کھا جاتی تھی، اور جس قربانی کو آگ نہ کھائے تو یہ علامت اس کے نامقبول ہونے کی ہوتی ہے۔ اب صورت یہ پیش آئی کہ حابل کے پاس بھیڑ بکریاں تھی، اس نے ایک عمدہ دمبا کی قربانی کی۔ قابل کا شتکار آدمی تھا، اس نے کچھ غلہ گندم اور غیرہ قربانی کے لیے پیش کیا، اور ہوا یہ کہ حسب دستور آسمان سے آگ آئی، حابل کی قربانی کو کھا گئی اور قابل کی قربانی جو کہ تو پر پڑی رہ گئی۔ اس پر قابل کو اپنی ناکامی کے ساتھ رسوائی کا غم و غصہ اور بڑھ گیا، تو اس سے رہا نہ گیا اور کھلے طور پر اپنے بھائی سے کہہ دیا میں تجھے قتل کر ڈالوں گا۔ حابل نے اس وقت بھی غصے کی بات کا جواب غصے کے ساتھ دینے کے بجائے ایک ٹھنڈی اور اصولی بات کہی جس میں اس کی ہمدردی اور خیرخواہی بھی تھی۔
यानी अल्लाह ताला का दस्तूर यही है कि मुत्तका परहेज़गार का अमल कबूल फरमाया करते हैं। अगर तुम तकवा व परहेज़गारी इख्तियार करते तो तुम्हारी कुर्बानी भी कबूल होती। तुमने ऐसा नहीं किया तो कुर्बानी कबूल ना हुई, इसमें मेरा क्या कसूर है। इस कलाम में हासिद के हसद का इलाज भी जिक्र कर दिया गया है कि हासिद को जब ये नज़र आए कि किसी शख्स को अल्लाह ताला ने कोई ख़ास नेमत अता फरमाई है जो इसको खास हासिल नहीं, तो इसको चाहिए कि अपनी महरूमी को अपनी अमली कोताही और गुनाहों के सबब से समझकर इनसे ताइब होने की फ़िक्र करे, ना ये कि दूसरे इस नेमत के ज़वाल की फ़िक्र में पड़ जाए, क्योंकि ये इसके फ़ायदे के बजाय ज़रर का सबब है, क्योंकि मकबूलियत अंदर दार तकवा पर है। जज़ाकल्लाह।